गाड़ी चला के और कुछ पैदल 7th एवेन्यू तक होके आया हूँ। और आप यकीन नहीं करेंगे कि जो बेसर सामानी की हालत में यहाँ से दौड़े लगी हैं और यहाँ से भागे हैं, यहाँ पे अपनी गाड़ियाँ छोड़ के, चप्पलें छोड़ के, यहाँ तक कि कुछ लोग अपने कपड़े छोड़ के यहाँ से भागे हैं। मैं तस्वीरें शेयर करूँगा और एक इसकी बाकायदा वीडियो रिलीज़ करेंगे। मोटरसाइकिलों को जलाया हुआ है। सबसे बड़ी जो मुझे एविडेंस मिली है वो जो कंटेनर को इन्होंने आग लगाई उसकी वजह समझ आ गई है। उसके नीचे कागज़ों की राख है। इन्होंने वहाँ पे बाकायदा प्लान बनाए हुए थे और वहाँ पे एविडेंस मौजूद था कि इन्होंने रेड जोन में एंटर करके पार्लियामेंट पे कैसे हमला करना है, सरकारी अमलाक को कैसे नुकसान पहुँचाना है और सरकारी शख्सियात को, अहम हुकूमती ओहदों पर फाइज शख्सियात को कैसे निशाना बनाना है। ये तमाम तर एविडेंस था जिसको ये जला के गए हैं, वरना अपने ही कंटेनर को नजर आतिश करने का कोई जवाब नहीं है। कंटेनर को इसलिए आग लगाई गई है क्योंकि कंटेनर में इन्होंने तमाम प्लानिंग की थी और तमाम वो दस्तावेजात मौजूद थे कि कौन कहां से आएगा, कौन कहां से एंटर होगा, किसके जिम्मे कौन से वेपन है, किसको कौन सी गन दी गई है, किसको कौन सा ग्रेनेड दिया गया है, कितने शेल हैं वो किसके हवाले किए गए हैं। जो मैंने आज फुटेज रिलीज किया वो आपने देखा कि वो बाकायदा प्रोफेशनल लोग हैं जो वो शेल फायर कर रहे हैं। तो ये जो पूरा यहाँ पे ब्लू एरिया वाली सड़क है, मैं एंड तक होके आया हूँ और अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि ये फाइनल कॉल नहीं थी, ये मिस कॉल थी। और ये मिस कॉल इसलिए थी कि इसका नाम अली अमीन खान भगौड़ा होना चाहिए था, गलती से अली अमीन खान गंडापुर रखा गया है। ये दूसरी दफा मौके से भागा है। पहले अक्टूबर में आए और यहीं पे डी चौक में अपने कारकुनान को बेसरो सामानी की हालत में छोड़कर केपी हाउस छुपे और वहां से भाग गए। और मैं पुलिस का, रेंजर्स का, एफसी का, पाक फौज का खसूसी तौर पे शुक्रिया अदा करता हूं, पंजाब पुलिस का, इस्लामाबाद पुलिस का, कि पूरे धरने में जो काम पीटीआई नहीं कर सकी वो इन्होंने कर दिखाया कि इन्होंने अली अमीन खान को और बुशरा बीबी को एक गाड़ी में बिठा दिया। वो लड़ते रहे। अभी तक हमें कंटेनर पे एक साथ नजर नहीं आए, मगर ये काम लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज ने कर दिया कि उनको एक गाड़ी में बिठाया और वो फरार हो गए। यहां से जो भागने के मनाजिर हैं, खुदा से डरना चाहिए, पनाह मांगनी चाहिए। इतने बड़े बड़े दावे, इतनी बड़ी बड़ी बढ़कें, और जिस तरह मैं कहता होता हूं कि तब्दीली का जज्बा, तब्दीली का जुनून, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, वही हुआ जिसका डर था कि बातें बड़ी बड़ी और हमला करेंगे, इस्लामाबाद टेक ओवर करेंगे। इन्होंने आज तक सिर्फ एक धरना इनका 126 दिन चला इस वजह से कि उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट हासिल थी। ये उस सपोर्ट के बगैर ये जलसे भी नहीं कर सकते, ये उस सपोर्ट के बगैर धरने भी नहीं कर सकते। ये इनके हालात हैं कि जो भागने के मनाजिर है, मैं अल्लाह ताला से माफी मांगता हूं कि अल्लाह ताला बड़े बोल से बचाए। जिस तरह दौड़े हैं दुम दबा के, जिस तरह भागे हैं दीवाना वार, अपनी गाड़ियां आपस में टकरा दी। मैं देख के आया हूं, गाड़ियों का रुख डी चौक की तरफ होना चाहिए था, गाड़ियों का रुख है F10 F11 की तरफ, और अपनी ही गाड़ियां आपस में टकराई हुई जल्दबाजी के अंदर, और हर शय छोड़ के भाग उठे हैं। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि अल्लाह ताला का शुक्र है, लोग कह रहे थे आप सख्ती नहीं करते, आप लोग मजामत नहीं करते। हम इनको लाशें नहीं देना चाहते थे, हम खून खराबा नहीं करना चाहते थे, और यहाँ पे हमने इनका हाल देखा है। हमें सिर्फ ठीक वक्त का इंतजार था और वजीर दाखिला कांस्टेंट मॉनिटरिंग कर रहे थे कि ठीक वक्त आएगा तो फिर इनसे निपटेंगे। और उसके बाद चिरागों में रोशनी न रही। अभी किसी ने सोशल मीडिया पे लिखा हुआ था कि घर को ही आग लग गई घर के चिराग से, जब ये जला हुआ कंटेनर हमने देखा है। तो रिहा लीडर को करवाने आए थे और गिरफ्तार खुद होके बहुत सारे कारकुन यहाँ से गए हैं। अभी भी बिल्डिंग्स में कुछ गिरफ्तारियां हुई हैं मेरे सामने। शरपसंद छुपे हुए हैं, गुलेले लेके, पत्थर लेके, इतने इतने बड़े नुकीले पत्थर मौजूद हैं, बंटे मौजूद हैं, शेल मौजूद हैं। और ये इतनी बड़ी सियासी नाकामी इनका मुकद्दर बनी है क्योंकि इनकी नीयत ठीक नहीं थी।
وہ خاتون جو خود کو گھریلو خاتون کہتی ہے، اور کرتوت یہ ہیں کہ بھاگنا وتیرہ بن گیا ہے، پہلے پاک پتن سے بھاگی، اب یہاں سے بھاگ اٹھی. تو یہ کیا ہابی ہے؟ یہ کوئی 100 میٹر کی رنر تھی اسکول کے اندر. میں یہ سمجھنے سے قاصر ہوں کہ پھر موقع پہ کھڑے ہونا، لیڈر کی فائنل کال ہے. ہمیں تو سکھایا گیا ہے کہ جو کال دو، کھڑے ہو جاؤ موقع پہ، جان دینے کو تیار ہو جاؤ. اور یہ اچھی فائنل کال تھی کہ یہ سارے بھاگ گئے، اور اصل میں ان کو بڑا نقصان ہوا ہے، یہ اس سے ریکور نہیں کر پائیں گے. 26ویں آئینی ترمیم میں نقصان، پچھلی اکتوبر کی کال میں نقصان، قانون سازی میں نقصان، پارلیمان میں نقصان، اور آج یہاں سے ناکامی اپنا مقدر بنا کے الحمدللہ یہاں سے بھاگے ہیں. اور آج کے بعد جرت نہیں کریں گے. اپنے صوبے میں جاؤ، اپنے صوبے کی عوام کی خدمت کرو، کرم کے لوگوں کو سینے سے لگاؤ، لا اینڈ آرڈر کو ٹھیک کرو، صحت پر توجہ دو، تعلیم پر توجہ دو. یہ ان کا پلان تھا کہ یہ بیلاروس کے صدر کے دورے کو سیبوٹاج کریں، یہ یہاں پہ توڑ پھوڑ کریں، یہ اکانومی کو نقصان پہنچائیں. ان کے منصوبے خاک میں ملے ہیں. اور جو مناظر ٹی وی پہ آپ نے دیکھے کہ قوم یوتھ کے لوگ دیوانہ وار چاروں طرف میں بھاگ رہے ہیں، آپس میں ٹکرے مار رہے ہیں، کوئی سمجھ نہیں آ رہی کسی کو میں نے کہاں جانا ہے، مگر مقصود تھا یہاں سے بھاگنا. اور جو کنٹینر میں اہم دستاویزات جلے ہیں ان کا فورینسک بھی کرایا جائے گا اور پتہ لگایا جائے. کنٹینر میں نظر آتش کیا گیا ہے. آپ لوگوں کو بھی شدید ٹھنڈ لگ رہی ہے تو میں آپ کے صبر کا امتحان نہیں لوں گا. اگر کوئی ایک دو سوال ہے تو میں عطا صاحب کے جو علی امین گنڈاپور ہیں اور بشرا بی بی ہیں وہ بتایا جا رہا ہے کہ فرار ہو گئے ہیں. اس میں حکومت کی ناکامی نہیں جو فرار ہو گئے. دیکھیے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب چور بھاگتا ہے نا اور لنگوٹا کس کے دوڑ لگا دیتا ہے تو اس پہ جو خوف طاری ہوتا ہے نا اس وقت بھاگنے کے وقت، اور جو اس وقت اس کو طرح طرح کے خیالات آ رہے ہوتے ہیں کہ میں پکڑا گیا تو ہائے کیا ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں ہماری کامیابی ہے کہ آج یہ پورا راستہ کلیئر ہو گیا ہے، شرائح کھل رہی ہیں، امن لوٹ آیا ہے. اور جو دہشت گرد، جن کو میں دہشت گرد کہتا ہوں، جن سے کوئی بات چیت نہ ہوئی تھی نہ ہوگی، وہ جب یہاں سے فرار ہوئے ہیں تو شرم سے ان کو ڈوب مرنا چاہیے. چلو بھر پانی کہیں ملے رستے میں ہری پور کے، یہاں سے بھاگے منال والی سائڈ سے. تو اطلاعات یہی آئی ہیں کہ منال والی سائڈ سے بھاگیں، کہیں چلو بھر پانی نظر آئے تو علی امین بھگوڑے اور بشرا بی بی پیرنی شرم سے ڈوب مرنا اور آئندہ اسلام آباد کا رخ نہ کرنا. اچھا یہ بتائیے گا کہ پچھلی دفعہ بھی گنڈاپور صاحب آئے اور وہ چلے گئے، غریب کا بچہ پچھلی دفعہ بھی پکڑا گیا، اس دفعہ بھی غریب لوگ پکڑے گئے ہیں. علی امین گنڈاپور صاحب کی جو یہاں سے فرار ہے وہ کسی ڈیل کا نتیجہ تو نہیں ہے؟ دیکھیے، ایک تو میں یہ عوام کو بھی مطلع کرنا چاہتا ہوں جو ان کے جھانسے میں آ جاتے ہیں اور ان کی ڈھال بن جاتے ہیں، اس کا انجام کبھی بھی اچھا نہیں ہوتا. ان کے اپنے بچے قاسم، سلیمان، ٹیرین تینوں باہر ہیں، کٹھے پل رہے ہیں گولڈ سمتھ کے گھر میں. ان کی موصوف بشرا صاحبہ کے 5 بچے عیش و عشرت کی زندگی گزار رہے ہیں، رولز رائس گاڑی چلاتے ہیں. تو یہ کیوں غریب کے بچے کو آگے کرتے ہیں؟ اپنے بچوں کو بلائیں نہ آگے کریں. اور دوسری بات یہ ہے کہ نہ ڈیل ہے نہ ڈھیل ہے، ادھر صرف ہم نے بھگوڑے دیکھے ہیں اور بزدلی دیکھی ہے. علی امین گنڈاپور میں اتنی سی بھی شرم ہو تو آج کے بعد پگ نہیں پہنے گا. اچھا طاہر صاحب یہ بتا دیجیے، آخری سوال ہے کہ عین اس وقت جب بیلاروس کی جو اعلیٰ رکنی وفد ہے، صدر موجود ہے، حکومت پاکستان کے ساتھ ان کے یادداشتیں جو ہے وہ سائن ہو رہی تھی، اسی وقت ہم نے دیکھا یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں وہ بنگڑے ڈال رہے تھے اور شیلنگ ہو رہی تھی. آواز تو اندر گئی ہوگی سر، امپریشن کیا کیا ہے؟ نہیں، آواز نہیں گئی، مگر میں بیلاروس کے صدر کے ساتھ گاڑی میں آیا آج شام کے عشائیے میں، تو یہ انہوں نے ضرور کہا کہ حالات کیسے. میں نے کہا جی حالات بہت اچھے ہیں. انہوں نے کہا کہ پاکستان کی اللہ خیر کرے اور پاکستان کے حالات اچھے ہی رہنے چاہیے. ایک بات انہوں نے اندر کی، انہوں نے کہا کہ یہ جو سازش ہوتی ہے پاکستان کے خلاف، اس پہ آپ کو غور کرنا چاہیے. تھینک یو سر.